मेरे जो जज्बात थे उस जज्बात के अंदर इतनी सच्चाई है क्योंकि मैं हमेशा से मैंने खुले दिल से काम किया और इस जज्बात का ऐसा गलत फायदा उठाया गया कि मेरे मुंह से ऐसे अल्फाज ये लोग निकालने लगे जो अमला है और इतना गलीज है कि मैं हमेशा इन लोगों के खिलाफ था। मेरे अल्फाज से जो लोगों को तकलीफ हुई, जो लोग मेरे से तकलीफ में हैं, उन लोगों से मैं माफी चाहता हूं क्योंकि मेरा जो भी काम था खिदमत खल्क का काम था और मैं हमेशा से खिदमत की मैं सोच रखा था, मगर कुछ चंद अमला है जो जमात से रिलेटेड है तो मुझे मजबूरन जमात का नाम लेना पड़ा। मगर मैं आज भी वो चंद अमला जो इतना गंदा है, जो हमेशा से अपने आप को इतना बड़ा समझता है कि हर वो गरीब की आवाज दबाने की कोशिश करता है, तकलीफ को खत्म करने की कोशिश नहीं करता। मैं वो अमले के खिलाफ हूँ और वो आज भी वो अमले के खिलाफ हूँ, मगर कभी मैं जमात के खिलाफ नहीं था। मुझे मजबूरन, क्योंकि ये अमला जमात से रिलेटेड है तो मुझे मजबूरन ये जमात को बोलना पड़ा। ना ही मैं अकबर भाई के खिलाफ हूँ, ना ही मैं असद भाई के खिलाफ हूँ। आपका काम अल्लाह जानता है, हमारा काम अल्लाह जानता है, अल्हम्दुलिल्लाह। मगर ये जमात के अंदर कुछ चंद पूरा अमला नहीं, चंद, उसके खिलाफ मैं स्टार्टिंग से यही अमले के खिलाफ था। मगर ये अमला मेरे को आज की तारीख तक भी मुझे परेशान करता है और ये आज की तारीख तक भी मेरे घर तक आ जाता है और पुलिस स्टेशन तक भी आ जाता है। ये चंद अमला ही है। मुझे इनसे तकलीफ है। आप लोग मुझे कहीं पर भी बुलाकर अगर ईमान अगर आपको देखना है, अगर मेरा जज्बा देखना है तो मुझे कहीं पर भी बुलाकर देख लीजिए। इंशाअल्लाह ये एक सलमान की जबान है, कभी इंसानियत को धोखा नहीं दिया। 5 महीने 6 महीने के अंदर जिस तरह से मैंने काम किया और मेरी टीम ने काम किया, शायद ही हैदराबाद के अंदर कोई काम किया। अल्हम्दुलिल्लाह। मैं फिर एक बार दोहरा रहा हूं, मैं कोई जमात के खिलाफ नहीं, वो जमात का जो चंद अमला है उसके खिलाफ हूं क्योंकि यही कीड़े हैं जो दीमक की तरह पूरी जमात को खराब करते हैं। ये एक दीमक है जो हमेशा से हर वो जमात में रहकर वो जमात का नाम खराब करते हैं। ये लोग जमात से रिलेटेड रहने के लिए मजबूरन मुझे जमात का खिलाफ जाना पड़ा, मजबूरन। अगर मेरे अल्फाजों से अगर किसी को अगर तकलीफ होती है, अगर हुई है, मैं उनसे माफी चाहता हूँ। शहर हैदराबाद की आवाम से और जितने मुमालिक में बैठे जो भाई बहन और माएँ, जो बुजुर्ग हमको पसंद करते हैं, HYC को, उन सब से मैं एक गुजारिश करता हूं और मेरी चंद बातें रखता हूं। और वो चंद बातें ये है कि आप लोगों ने हाल ही में हर वो चीज से आप लोगों ने देखा, सुना और समझा क्या हकीकत है, क्या झूठ है, आप लोगों ने देखा सोशल मीडिया के थ्रू। और 50 दिन हमको जेल में रहना पड़ा। खैर कोई बात नहीं, हम इंसानियत के नाते काम करने की सोच कर HYC बनाए थे और हम ये करते रहेंगे इंशाअल्लाह। चाहे कितना भी हमको जुल्म सहना पड़े, हम सहेंगे, मगर आज भी हम हक पे है और हक पे रहेंगे। मैं ऐसे कुछ चंद चीजें मैं आप लोगों के दरमियान में रखना चाहता हूं और हर वो किसी के सामने मैं मेरी बातें रखना चाहता हूं। शायद ही HYC जिस तरह से काम किया है, शायद ही मैं समझता हूं किसी के अंदर वो जज्बा नहीं, किसी के अंदर वो इतनी हिम्मत नहीं, क्योंकि HYC ने अपने जान की परवाह नहीं करे बिना काम किया। शायद ही हम लोगों ने जितना वक्त
इंसानियत के नाते काम किया। शायद ही हमारे घर में हम लोगों ने उतना वक्त नहीं दिया। शायद ही दिन हो या रात हो, शायद कोई भी टाइम हो, हमको जब भी कॉल आ जाता था हम लोग फौरी दौड़कर उसकी मदद करने के लिए, उसकी तकलीफ दूर करने के लिए, उसकी परेशानी दूर करने के लिए, उसकी हिम्मत बनने के लिए, शायद ही कोई ऐसा टाइम नहीं होगा जहां पर हमने वहां पर नहीं पहुंचा। चाहे कोई एतबार से रहो, शायद हमारे जेब में अगर पैसे रहो या ना रहो, हम लोग वहां पर पहुंच जाते थे। शायद ही वो हमदर्दी के एतबार से रहो, मदद के, हम लोग वहां पर मदद करते थे। अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह ने हमको ये काम के लिए चुना। मैं उस अल्लाह का शुक्रगुजार हूं, क्योंकि अल्लाह ने हमसे इतने काम लिए, शायद ही मैं तसव्वुर नहीं करा था मेरी जिंदगी में कि मैं इतने काम करूंगा। मगर मेरी बदकिस्मती यह है कि मैं जज्बाती हूं और इस जज्बात का गलत फायदा उठाया गया। मेरी मासूमियत का गलत फायदा उठाया गया। जिस तरह से मेरे स्टेटमेंट्स हो या मेरे कॉल रिकॉर्डिंग्स हो, जिस तरह से इसको इस्तेमाल कर गुमराह किया गया, मैं आज भी भागने वाला आदमी नहीं हूं। मैं हर वो सवाल का जवाब देने के लिए आपके दरमियान में जहां पर बोले वहां पर आने के लिए मैं तैयार हूं। मुझे बुलाओ। शायद मुझे कल मार भी दिया जाएगा, शायद कल मेरी आवाज को दबा दिया जाएगा, शायद कल मुझे कैद भी कर दिया जाएगा। मैं आप लोगों के सामने, मैं जाने से पहले हर वो हकीकत, हर वो सच्चाई आप लोगों के दरमियान में मैं लाना चाहता हूं। अगर मेरे अल्फाज से अगर किसी को अगर ठेस पहुंची हो या तकलीफ पहुंची हो या वो लोग परेशान हो चुके हो, मैं उन सब से माफी चाहता हूं। क्योंकि मेरे जो अल्फाज थे 500,000 रुपए के, जो मीडिया चैनल्स के खिलाफ थे, उन मीडिया चैनल्स के खिलाफ थे जो झूठी न्यूज फैलाते थे, जो सच की आवाज को दबाते थे, जो 500,000 रुपए लेके झूठी न्यूज चलाते थे, उनके खिलाफ थे। मैं उनके खिलाफ नहीं था जो हक के लिए लड़ते थे। हैदराबाद के अंदर हर वो मीडिया के अंदर ताकत है जो सच को निकालकर बताने की, मगर कुछ चंद मीडिया ऐसा है जो 500,000 रुपए लेकर झूठ फैलाता है। मैं उसके खिलाफ था। मैं सच्चाई के साथ कल भी था, आज भी हूं। शायद मेरी जान से मुझे हाथ धोना पड़े, मैं धोऊंगा, मगर मैं हक पे हूं। और शायद इतनी तकलीफ मेरी जिंदगी में मैंने नहीं देखी होगी। शायद अय्यूब भाई के घर वालों ने, मेरे घर वालों ने इतनी तकलीफ देखी। शायद ही मैं आप लोगों के सामने अगर बयान करने लग जाऊंगा तो 2-3 घंटे ही निकल जाएंगे। इतनी तकलीफ मैंने झेली, शायद ही मेरे घर वालों ने झेली। मैं एक HYC का जिम्मेदार होने की हैसियत से मैं आप लोगों के सामने सच्चाई लाना चाहता हूं, जो कि आप लोग उससे अभी तक महरूम है, नहीं देखे हैं। तो मैं आप लोगों के सामने वो चीज लाना चाहता हूं। और मुझे ये चीज पसंद नहीं, खत्ता पसंद नहीं कि जिस तरह से यतीमों को और खातून को इस्तेमाल कर मेरे खिलाफ एक साजिश रची गई, HYC को बदनाम किया गया, हर वो चीज की गई। तकलीफ नहीं है मुझे तकलीफ इस बात की है कि उन लोगों को इस्तेमाल कर गुमराह किया गया पूरी आवाम को। वही आवाम को जो आवाम हमको दिलों में जगह बनाकर रखी हुई थी, दिन रात हमारे लिए दुआ करती थी, उन आवाम को गुमराह किया गया। मैं आज भी फेस करने के लिए तैयार हूं। मैं भागने वाला आदमी नहीं हूं। ना कल भी भागा था, ना मैं आज भाग रहा हूं। अब वक्त अल्लाह ने मुझे दिया है। मैं शुक्रिया अदा करता हूं उस परवरदिगार का जिसने मुझे इतनी हिम्मत दी, इतना जज्बा दिया, इतनी ताकत दी कि मैं आप लोगों के सामने हर वो चीज से वाज़े कराने के लिए मैं आज तैयार हूं। कल इंशाअल्लाह 5 बजे के टाइम आप लोगों से मैं गुजारिश करता हूं कि आप लोग HYC को मजबूत बनाने के लिए, सच्चाई जानने के लिए, हकीकत जानने के लिए
آپ لوگوں سے میں گزارش کرتا ہوں کہ HYC کے ہیڈ آفس پر آئیے اور آپ کے کوئی بھی سوال ہو میں وہ جواب دینے کے لیے میں تیار ہوں. اور ہر وہ چیز آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں. جب سے HYC فارم ہوا، چاہے دلی ہو، چاہے بنگال ہو، چاہے حیدرآباد ہو، ہم لوگوں نے دن رات کام کیا. آپ لوگ ہر وہ سوال سے آپ لوگ مجھے فیس کر سکتے ہیں اور میں ہر وہ جواب دینے کے لیے تیار ہوں. چاہے وہ 4 لڑکیوں کا سوال ہو، چاہے وہ فرین کا ہو جو گولکنڈا کی رہنے والی ہے، چاہے وہ انور کے ریلیٹڈ ہو یا ریحان کے ریلیٹڈ ہو، میں ہر وہ چیز سے آپ لوگوں کو واضح کرنے کے لیے تیار ہوں. اور جتنے ریکارڈنگز میرے وائرل کیے گئے ہیں، میں ہر وہ چیز کا سوال دینے کے لیے وتھ ایویڈنس میں آپ لوگوں کو واضح کراؤں گا اور اس گمراہی سے میں نکالوں گا انشاءاللہ. میں اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھتا ہوں، اللہ پر بھروسہ رکھتا ہوں اور میرے اندر ایمان ہے. میں اس ایمان کو میں اور میرے ماں باپ کی تربیت کو میں نیلام نہیں کر سکتا، کیونکہ اسلام کسی کی ماں کے مہر میں نہیں آیا. اسلام بہت قربانیوں کے بعد اسلام آیا اور میرے اندر ایک جذبہ یہ ہے کہ میں کچھ کروں، غریب کا نام بدل کر امیر کروں. کیونکہ آج بھی غریب ہے اور میرے جذبات کے ساتھ اس طرح سے بھی کھیلا گیا کہ میرے جذبات کو اتنا نکال کر مجھے ایسا بتایا گیا کہ کل میں ایک سیاستدان بن جاؤں گا، شاید کل میں سیاست میں حصہ لینے والا بن جاؤں گا. ارے سلمان کو اگر سیاستدان بننا رہتا تو کب کا بن چکا ہوتا. ارے میرا کام صرف خدمت خلق کرنا ہے. میں آج بھی یہی بول رہا ہوں، میرا کام خدمت خلق کرنا ہے، کیونکہ میرا کام میری پہچان ہے. اور HYC نے جس طرح سے کام کیا، میں پھر وہ الفاظ میں دہرا رہا ہوں، جس طرح سے کام کیا، شاہدی بول رہا ہوں میں، شاہدی. ہم نے بھی تصور نہیں کیا تھا کہ ہم نے اس طرح سے ہم لوگ کام کریں گے. مگر میرے خلاف میرا مذاق اڑایا گیا، مجھے بدنام کیا گیا ہر طریقے سے. اتنی طاقت مجھے بدنام کرنے کی. مگر میں ہارنے والا آدمی نہیں ہوں، میں فیس کروں گا. میں حق پر ہوں. آج نہیں کل میری جیت ہوگی، کیونکہ میں اللہ پر بھروسہ رکھتا ہوں اور اللہ سے ہی امید رکھتا ہوں اور اللہ سے ہی دعا مانگتا ہوں. کیونکہ اللہ ہی نے ہم کو اتنی طاقت دی، اتنا جذبہ دیا، اور اللہ نے ہی ہمارے سے اتنا کام لیا. شکر گزار ہوں میں، ہماری ٹیم شکر گزار ہے الحمدللہ. اور نہ ہی مجھے سیاست دان بننے کا کوئی شوق ہے، نہ ہی کبھی میں بنوں گا انشاءاللہ. میرا کام خدمت خلق کرنا ہے اور میں کرتا رہوں گا، شاید ہی میری جان کیوں نہ چلی جائے. اور میں نے جو الفاظ کا استعمال کیا تھا کہ یہ جماعت ایسی، یہ جماعت وہ، یقین مانیے نہ ہی تو اکبر بھائی سے نفرت ہے، نہ ہی تو اسد بھائی سے نفرت ہے. نفرت ہے تو کچھ چند عملہ ہے، اس سے نفرت ہے. وہ اس لیے ہے کیونکہ لاک ڈاؤن میں جس طرح سے ہم لوگوں نے کام کیا، ہر گلی ہو یا محلہ ہو، کوئی غریب ہو، کوئی مسکین ہو، کوئی یتیم ہو، کوئی بیوہ ہو، ہم لوگوں نے ہر وہاں پر جا کر ہر طریقے سے مدد کی. اور وہ مدد کو رکاوٹ ڈالنے والے یہ چند عملے تھے، اور یہ چند عملے اپنے آپ کو کوئی سورما، کوئی ترم خاں ہم کو بتا کر، مگر ہمارا ایک جذبہ، جو ہمارے کام کرنے والا جذبہ، ہم کو وہ چیز سے اتنا غصہ دلاتا تھا اور کچھ چند لوگ ہم کو اکساتے تھے. بس یہی ایک بات ہے جو کہ اس کو اتنا بڑا کیا گیا. ہمارے پاس اتنے ایویڈنس ہے، اگر ہم ڈالیں گے تو نا اتفاقیاں پیدا ہو جائیں گے. مگر ہم قوم کے اندر نا اتفاقیاں کبھی پیدا نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ. ہم قوم کی بھلائی چاہتے ہیں، ایک انسانیت کے ناطے ہم کام کرتے ہیں. آپ لوگوں نے لاک ڈاؤن میں دیکھا، ہم لوگوں نے کوئی مذہب نہیں دیکھا، غیر قوم کا ہو، ہم لوگوں نے اس ہاتھوں سے دفنایا. الحمدللہ. شاہدی
میں یہ بول رہا ہوں آپ کو الفاظ، شاید ہی میں میری زندگی میں تصور نہیں کرا تھا کہ میں اتنا کام کروں گا، میری ٹیم اتنا کام کرے گی، میں نے کبھی اتنا تصور نہیں کیا تھا۔ الحمدللہ میں آپ لوگوں سے پھر ایک بار گزارش کرتا ہوں، پورے میڈیا چینل سے، جتنے بھی حیدرآباد کے اندر جتنے بھی میڈیا چینلز ہیں، شاید آپ میرے سے نفرت کرتے ہو یا مجھے پسند کرتے ہو، کچھ بھی کرتے ہو، مگر یہ بھائی کے دل میں نفرت نہ کسی کے خلاف کل تھی نہ آج ہے، کیونکہ آپ لوگوں کو سچائی میں بتاؤں گا، حقیقت میں بتاؤں گا، آپ کے ہاتھ میں ہے اور عوام کے ہاتھ میں ہے، فیصلہ کر لے۔ اگر میں ایک بھی سوال کا جواب اگر نہیں دوں گا تو میں HYC بند کرنے کے لیے تیار ہوں، میں HYC بند کرنے کے لیے تیار ہوں، اور جن جن لوگوں نے مجھے پیسہ دیا ہے بول کر مجھے بدنام کیا، میں وہ بھی چیز سے آپ لوگوں کو واضح کراؤں گا، ہر وہ چیز سے واضح کراؤں گا۔ اگر میں غلط ہوں تو مجھے HYC میں کل ہی میں بند کر لوں گا پریس کانفرنس کے بعد۔ پوری عوام، حیدرآباد کی عوام سے، اور جتنے جو ممالک میں بیٹھ کر ہم کو سپورٹ کیے ہیں، دعائیں دیے ہیں، ان سبھی بھائیوں سے، بہنوں سے، ماؤں سے، بزرگوں سے اور ہمارے بڑوں سے، ہر کسی سے میں اوپینین لوں گا۔ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں HYC زندہ رہے تو آپ لوگ سے پسند سے ہی HYC زندہ رہے گا، اگر آپ لوگ نہیں چاہتے HYC نہیں رہنا تو نہیں رہے گا انشاءاللہ، کیونکہ میں آپ لوگوں کو ہر وہ چیز سے واضح کراؤں گا۔ 5 بجے پورے حیدرآباد کے میڈیا چینل سے میں گزارش کرتا ہوں کہ اگر آپ لوگ آنا چاہتے تو آئیے، ویلکم ہے۔ حیدرآباد کی عوام کو بھی گزارش کرتا ہوں، حیدرآباد کی عوام، یہ وقت ہے حقیقت جاننے کا، سچ جاننے کا، تو میں آپ سب سے گزارش کرتا ہوں 5 بجے حیدرآباد کی عوام سے، حیدرآباد یوتھ کریج کی ہیڈ آفس پر آپ لوگ آئے، اور انشاءاللہ میں ہر وہ چیز کی یہاں پر سہولت رکھوں گا پوری۔ آپ لوگ آئیے اور حقیقت جانیے۔ اگر عوام بھی اگر پوچھنا چاہتی ہے کوشچن تو سیدھا میرے سے پوچھ سکتی ہے، چاہے وہ دلی ہو یا بنگال ہو یا حیدرآباد کے اندر کے کام ہو، مجھے کھلے الفاظوں میں پوچھ سکتی ہے، کھلے الفاظوں میں۔ میں پوری حیدرآباد کی عوام سے بھی گزارش کرتا ہوں، کل آپ لوگ سوال کرنے کے لیے آئیے، سپورٹ کرنے کے لیے آئیے۔ اگر آپ لوگ حیدرآباد کے اندر جو بھی ہمارے خلاف جو گمراہی میں آپ لوگوں کو جو ڈالا گیا، اگر آپ لوگ اگر حقیقت جاننا چاہتے ہیں، آپ لوگ آئیے اور آپ کے دوستوں کے ساتھ آئیے، اور جن جن لوگوں نے بھی حیدرآباد یوتھ کو جو سپورٹ کیا ہے، چاہے وہ پیسوں کے اعتبار سے ہو یا دعا کے اعتبار سے ہو، آپ سب لوگ آ کر ہم سے گلا پکڑ کر پوچھ سکتے ہیں کہ ہم لوگوں نے یہ کام کیوں کیا، اور میں ہر وہ چیز کا جواب دینے کے لیے تیار ہوں۔